अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 22 अक्टूबर है और आज दिन है हफ्ते का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है इमरान खान की जानब से किस तरह तबले जंग बजा दिया गया है। लॉन्ग मार्च के हवाले से इमरान खान की जानब से एक बड़ा ऐलान किया गया है। आज शहबाज शरीफ की कुर्सी किस तरह से खतरे में नजर आ रही है और लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर किस तरह से शहबाज शरीफ के 14 तबक रोशन हुए हैं, इस हवाले से भी हमने बात करनी है। और फिर हमने बात करनी है 2 घंटे तक आज़म सवाती के साथ नामालूम अफराद क्या करते रहे। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर आज़म सवाती की जानब से कुछ बड़े इंकशाफात किए गए हैं, तो लिहाजा इस वीडियो के अंदर इन तमाम तर चीज़ों पर हमने बात करनी है। सबसे पहले तो आज सेनेटर आज़म सवाती और खान साहब की जानब से बनी गाला में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। आज़म सवाती को क्योंकि एक ताकतवर शख्सियत के खिलाफ ट्वीट करने पर रात के 3:30 बजे उठा लिया गया था और फिर नंगा करके तशद्दुद भी किया गया था। उसके बाद आज़म सवाती को रिहाई मिली और आज वो बनी गाला पहुंचे। उन्होंने कहा कि मेरे साथ जो हुआ है, मैं एक सीनियर वकील हूं, मैं अमेरिका में भी वकालत करता रहा हूं, मैंने 17 साल तक जो है वो मैं सेनेट का मेंबर रहा हूं, अभी भी मैं सीनियर सेनेटर हूं, कई कमेटियों में रहा हूं, कई जजों की कमेटियों के अंदर मैं रहा हूं, तो लिहाजा 17 सालों से मैं पाकिस्तान का सेनेटर हूं। मेरे साथ ये हुआ है कि मुझे उठा लिया गया, मेरे पोतों के सामने, मेरी पोतियों के सामने मुझ पर तशद्दुद किया गया। मेरी पोतियां आज भी उसी ट्रॉमा में हैं कि कैसे हमारा 74 साला दादा, जिसकी सोसाइटी में एक इज्जत है, सियासतदान है, उन बच्चियों के सामने उन पर तशद्दुद हो सकता है, तो वो अभी भी उसी जो है वो सदमे के अंदर है। फिर उन्होंने कहा कि FIA के एहलकार, उनके पास वारंट भी नहीं थे, वो दीवारें फैलांग कर मेरे घर में दाखिल हुए और मुझे गिरफ्तार तो FIA ने किया था, लेकिन उसके बाद नामालूम अफराद के हवाले कर दिया गया और वो 2 घंटे तक कपड़े उतार कर तशद्दुद करते रहे, जैसे इमरान रियाज के साथ हुआ, जैसे शहबाज गिल के साथ हुआ, जमील फारूकी के साथ हुआ, या बाकी लोगों के साथ होता है कि उठा लिया जाता है, कपड़े उतार कर तजलील की जाती है। आज़म सवाती ने कहा कि पूरी सेनेट मेरे साथ खड़ी हुई है और इस वक्त फौरी तौर पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को सो मोटो लेना चाहिए था। अगर वो पाकिस्तान के आम शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते और अगर उन पर इस तरह का तशद्दुद होता है, बेइज्जती होती है, तो सुप्रीम कोर्ट इस पर भी सो मोटो नहीं लेती, तो फिर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को अपने ओहदे पर रहने का कोई हक नहीं है। इमरान खान की जानब से भी कहा गया कि ये किस तरह के माशरे में हम रह रहे हैं, ये किस तरह के गुंडा सिफत लोग हैं, किस तरह से लोगों की तजलील करते हैं, किस तरह से अदारे इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते और किस तरह से ये लोगों को उठा लेते हैं। यानी इस तरह की रियासत तो नहीं चलेगी, इस तरह से मुल्क तो नहीं चलेगा और इस तरह से मुल्क कभी तरक्की नहीं करेगा कि अदारे जो हैं वो इतने ताकतवर हो जाएं कि वो लोगों को नामालूम जगह पे ले जाएं। और उन्होंने कहा शहबाज गिल पर भी इतना तशद्दुद हुआ, इतना तशद्दुद हुआ कि मुझ तक तस्वीरें पहुंचाई गई, मैंने वो तस्वीरें देखी और इनका असल मकसद ये था कि शहबाज गिल से वीडियो बनवाई जाए, मेरे ऊपर चार्जशीट किया जाए और आज़म सवाती पर तशद्दुद को यही मकसद था कि ये उगलवाया जाए आज़म सवाती से कि ये जो कुछ भी हुआ है मैंने इमरान खान के कहने पर किया है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मैं जुमे वाले दिन या जुमेरात वाले दिन लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दूंगा, मैं फौरी तौर पे अब लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दूंगा और ये बड़ा लॉन्ग मार्च होगा। ये हुकूमत जो है उसके बाद नहीं चल पाएगी और हम इनको तशद्दुद करने का भी मौका नहीं देंगे। इमरान खान ने कहा कि बैकडोर, सवाल हुआ कि आपके बैकडोर मुज़ाकरात की खबरें भी आ रही हैं, तो खान ने कहा कि बैकडोर राब्ते तो होते रहते हैं, मुज़ाकरात भी होते रहते हैं, सियासी जमातों के बैकडोर चीज़ें चलती रहती हैं, हमारी भी चल रही थी, लेकिन उन्होंने कहा कि क्योंकि इन्होंने होमवर्क करके उन सीटों पर इलेक्शन करवाया जहां पर इन्हें लगता था कि PTI कमजोर है, वहां पर भी ये सारे एक तरफ थे, फिर भी मैं जीत गया, लिहाजा उसके बाद तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि ये इलेक्शन करवाएं। आप सोच भी कैसे सकते हैं कि ये इलेक्शन की तरफ जाएंगे। यानी मेरे इस तरह से जीत जाने के बाद, इस तरह से क्लीन स्वीप करने के बाद तो ये लोग घबराए हुए हैं। लिहाजा इमरान खान ने कहा बेशक बातचीत हो रही है, बेशक सारा कुछ हो रहा है, लेकिन मुझे जरा भी उम्मीद नहीं है कि ये इलेक्शन करवाएंगे, ये करवा ही नहीं सकते, ये तो डरे हुए हैं, ये तो जीत ही नहीं सकते, तो लिहाजा ये इलेक्शन की तरफ नहीं जाएंगे। और इमरान खान ने, जब इमरान खान से पूछा गया शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात करेंगे, शहबाज शरीफ के साथ बातचीत करेंगे, इमरान खान ने कहा कौन शहबाज शरीफ,
کس کی بات کرتے ہیں؟ وہ شہباز شریف جو ڈگیوں کے اندر بیٹھ کے، وہ گاڑی کی ڈگیوں کے اندر جہاں پہ سٹپنی رکھی جاتی ہے وہاں پر بیٹھ کر جو آرمی ہاؤس کے اندر وہ طاقتوروں سے ملاقاتیں کرتا ہے، اس کے ساتھ میں بات کروں گا۔ اس کی اوقات کیا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے، جو خود چوری چپ کے تلوے چاٹتا ہے، بوٹ پالش کرتا ہے۔ اور ایک ویڈیو بھی میں دیکھ رہا تھا، ایک تصویر بھی، کہ ایک ڈگی کے اندر ایک برش پڑا ہوا ہے اور ایک چیری بلوسم پڑی ہوئی ہے، جو شاید شہباز شریف صاحب جب جا رہے تھے آرمی ہاؤس تو وہاں گاڑی میں اپنے قیمتی ٹول یہ بھول گئے ہوں۔ لہٰذا اس طرح کے شخص عمران خان نے کب بوٹ پالش کیا؟ وہ جو گاڑی کی ڈگیوں کے اندر اجاز الحق کے بقول جو جا کے ملاقاتیں کرتے ہیں، اس کے ساتھ میں بات کروں گا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور عمران خان صاحب نے کہا اس پر سپریم کورٹ کو 100 موٹر لینا چاہیے اور ہم دنیا کے ہر بڑے پلیٹ فارم پر جائیں گے، میں اعظم سواتی کے ساتھ کھڑا ہوں، ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے اور ہم اس پر کڑی سے کڑی کارروائی کا مطالبہ بھی کریں گے، کرتے ہیں۔ اور جس طرح سے صالح محمد خیبر پختونخوا سے MN ان کے ساتھ جو اسلام آباد پولیس نے کیا، یعنی جس طرح سے ان کے گلے میں وہ چارج شیٹ وہ سارا پہنایا گیا، اس طرح سے وہ دہشت گردوں کے ساتھ کیا جاتا ہے جو صالح محمد کے ساتھ ہوا، تو یہ نفرت بھڑکا رہے ہیں۔ نمبر 2 جناب، ہم ذرا بات کر لیتے ہیں شہباز شریف۔ آج شہباز شریف نے بھی پریس کانفرنس کی، بڑے سوٹڈ بوٹڈ ہو کے وہ آئے اور پھر انہوں نے کریڈٹ لینا شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا کون سی قانون سازی کی ہے عمران خان نے FATF پر؟ FATF پر تو ہم نے قانون سازی کی ہے۔ یعنی یہ لوگوں کو اتنا بیوقوف سمجھتے ہیں، اتنا بیوقوف سمجھتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ لوگ ان کی باتوں میں آ کیسے جاتے ہیں اور کیسے یہ لوگوں کو بیوقوف سمجھتے ہیں۔ یعنی سب کو پتا ہے کہ 6 مہینے تک FATF پر قانون سازی نہیں ہو سکی تھی ان کے اس ہٹ درمی کی وجہ سے، اس رویے کی وجہ سے۔ اور پھر جس دن FATF پر قانون سازی ہونی تھی یہ بائیکٹ کر گئے تھے، یہ واک آؤٹ کر گئے تھے۔ اور مجھے وہ یاد ہے جب یہ مسلم لیگ نون کے ارسطو نے وہ اسپیکر ڈائس کے پاس جا کے جس طرح سے وہ کہا تھا عمران نیازی نے ملک بیچ دیا، اسٹیٹ بینک بیچ دیا، اب یہ FATF کے حوالے سے قانون سازی کر رہا ہے، ہم اس کالے قانون کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے۔ اور آج شہباز شریف صاحب نے بڑی ڈٹھائی سے کہا عمران خان کا تو کوئی کردار ہی نہیں ہے، وہ تو ہم اس ساری قانون سازی کے اندر ساتھ تھے۔ یعنی اس طرح کے بے شرمی، اور جس طرح سے آج پھر بینڈ بجی ہے نا، ایک رپورٹر نے سوال کیا اور بڑی واردات رپورٹر نے ڈالی۔ رپورٹر نے کہا شہباز شریف صاحب آپ ایک لمبے عرصے سے لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں، عمران خان کرپٹ ہے، عمران خان چور ہے، عمران خان پگڑیاں اچھالتا ہے اور عمران خان جو ہے وہ نااہل ہے۔ پھر شہباز شریف بڑے خوش ہوئے کہ میری تعریف ہو رہی ہے۔ شہباز شریف نے لقمہ دیا، شہباز شریف نے کہا سرٹیفائیڈ چور بھی بولو، سرٹیفائیڈ کرپٹ بھی بولو۔ اچھا انہوں نے کہا سرٹیفائیڈ کرپٹ ہے، لیکن یہ والی ایجوکیشن تو آپ آج کل لوگوں کو دے رہے ہیں، لیکن آپ یاد کریں ذرا چند سال پیچھے جائیں جب آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہے تھے اور آپ کہہ رہے تھے کہ زرداری کا میں پیٹ پھاڑ کے پیسہ نکالوں گا، لاڑکانہ کی سڑکوں پر گھماؤں گا، زرداری بھی چور ہے، سرٹیفائیڈ چور ہے، کرپٹ ہے، مسٹر 10% ہے۔ تو آج تو اسی سرٹیفائیڈ چور کے ساتھ جس کے بارے میں کل تک آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہے تھے، آپ اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، کل تک تو آپ اس کے ساتھ تھے، اور آج تو آپ اس کے ساتھ ہیں، کل تک آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہے تھے، کل تک آپ لوگوں کو اسی طرح کا بھاشن دے رہے تھے۔ پھر شہباز شریف کا ذائقہ بد مزہ ہو گیا، منہ پر وہ اس طرح کے عجیب سٹائل بنانے لگ گئے اور وہ رنگ بدل گیا، غصے میں آ گئے اور آئیں بائیں شائیں وہ یہ۔ یعنی آج اس رپورٹر کی جانب سے، اور چند دن پہلے جس طرح سے مریم نواز سے بھی لاہور کے ایک رپورٹر نے جس طرح سے بینڈ بجائی تھی، اور آج اسی طرح سے، یعنی جہاں جاتے ہیں وہاں سے بےزتی کروا کے آ جاتے ہیں۔ اور آج موصوف کہہ رہے ہیں کہ FATF میں جتنی بھی کامیابی ہوئی ہے اس میں ہمارا کردار ہے، جبکہ آج عمران خان نے جو پریس کانفرنس کی انہوں نے کہا یہ میری ٹیم، حماد اظہر جو اس ٹیم کے کیپٹن تھے ان کا سارا کریڈٹ ہے اور انہی کی وجہ سے ہم FATF سے نکلے ہیں۔ تو لہٰذا یہ تمام تر صورتحال ہے۔ عمران خان نے بڑا واضح کر دیا، کلیئر میسج دے دیا ہے کہ جناب بات چیت نہیں کامیابی ہوگی، بات چیت ہم نہیں کرنے جا رہے، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ ہم الیکشن چاہتے ہیں اور تو ہمارا کوئی ایجنڈا نہیں ہے، تو لہٰذا یہ الیکشن کروانا نہیں چاہتے، اور میں لانگ مارچ کا اعلان جمعرات یا جمعے کو کر دوں گا۔ لہٰذا جب سے یہ اعلان ہوا ہے اب شہباز شریف اور امپورٹڈ اور طاقتور حلقوں کے اندر ایک ہلچل مچی ہوئی ہے کہ ہم تو بلیک میل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ نائل کر سکتے تھے، وہ بھی کر دیا، پھر بھی عمران خان ہم سے کنٹرول نہیں ہو رہا۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔